अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एयू उर्दू स्टोरीज़। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। आज आपके लिए बहुत मज़े की स्टोरी लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तो जो दोस्त हमारे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, और आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। आज की स्टोरी हमें भेजी है फयाज भाई ने, जो उनके साथ बीता हुआ सच्चा वाकया है। वो बताते हैं, इस वक्त रात तकरीबन 11:30 बजे का टाइम था जब मैंने अपने दोस्त जिशान से वापस घर आने की इजाज़त ली। इसने मुझे काफ़ी मना किया कि रहने दो, मौसम ख़राब है, सुबह चले जाना, मगर मैं शुरू से ही किसी के घर रहने से बहुत कतराता था। खैर, मेरे बार बार कहने से इसने मुझे इजाज़त दे दी और इसने मुझ पर एक और मेहरबानी की कि मुझे स्टॉप तक छोड़ गया। अब मैं स्टॉप पर बिल्कुल अकेला खड़ा था और मौसम भी बहुत ख़राब था और सड़कें वीरान थीं और ऊपर से तेज़ तेज़ हवाएं चल रही थीं। मैं तो घबरा गया था, फिर खुदा का नाम लेकर चल पड़ा। जाहिर है, इंसान कितनी देर तक डर सकता है, घर भी तो जाना होता है। और सड़क के दूसरे किनारे जाकर खड़ा हो गया जहाँ से मेरी बस आनी थी। मगर गजब खुदा का, आधा घंटा हो गया था मुझे खड़े हुए को, एक भी बस पास से नहीं गुजरी थी। बैठना तो दूर की बात थी। फिर मारी किस्मत, सोचा घर पास ही है, पैदल ही चला जाता। फिर यूं हुआ कि चलते चलते यूं ही कोई मिल गया था। एक गाड़ी नजर आई, वो मेरे पास आकर रुक गई। पहले तो मैं घबराया, मगर खुदा का नाम लेकर खड़ा हो गया कि जो होगा देखा जाएगा। मगर जैसे ही गाड़ी का शीशा ऊपर हुआ, मैं तो अपनी होश ही खो बैठा था। आह, क्या नज़ारा था! मैं इस पल में अपने आप को दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान समझ सकता था। भाई क्यों ना समझता, दुनिया की सबसे हसीन लड़की जो मेरे सामने थी। कुछ देर तो मैं इसे देखता रहा, मगर अचानक इसकी आवाज़ में चौंक गया और सोचों के एहसास से बाहर आ गया। इसने मुझे कहा, कहाँ जाना है आपको? इसके मुंह से ये लफ्ज़ सुनकर मैं इसलिए चौंक गया कि पहली बार मैंने लड़की के मुंह से ये सुना था कि कहाँ जाएंगे आप, वरना फिल्म और हकीकत में लड़का ही लड़की को कहता है कहाँ जाएंगी आप। खैर, मैंने बताया कि मैं ग्रीन टाउन जाना है। और अगला लफ्ज़ इसने कहा, मेरा ख्याल है कब्रिस्तान के पास आपका घर है। ये सुनकर मैंने जो अच्छे ख्यालात इसके बारे में सोचे थे वो सब भूल गया और जहन में एक ही बात रह गई, भाई ये तो कोई और ही मखलूक है। मगर इस वक्त मैं क्या कर सकता था? मैं गाड़ी में जो बैठ गया था। खैर, गाड़ी में बैठकर आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। फिर थोड़ी देर बाद इसने कहा, ये आयतल कुर्सी क्यों पढ़ रहे हो? मैं कोई चुड़ैल थोड़ी हूँ। देखो, चुड़ैल के पाँव मुड़े हुए होते हैं, मगर मेरे पाँव तो बिल्कुल सही हैं। मैंने इसकी बात सुनी और इसके पाँव देखने लगा और आयतुल कुर्सी को वहीं छोड़ दिया। और जहन में एक ख्याल आया, आपके पैर बड़े हसीन हैं, इन्हें ज़मीन पर मत उतारिएगा, मैले हो जाएंगे। मगर कमाल है, इसने मुझे कहा, मैं जानती हूँ कि मेरे पैर खूबसूरत हैं, तुम ज़ुबान से कहो ना। जहन में ऐसे नहीं सोचते। मेरा दिमाग काम करना छोड़ गया था। ये समझ नहीं आ रही थी कि इसको मैं क्या कहूँ, चुड़ैल या कुछ और मुझे किसी और बला का नाम भी नहीं आता था कि मैं इसको वो कह लूँ। खैर, मैंने इसी कश्मकश में एक बार फिर आयतल कुर्सी का सहारा लिया और अपने आप को पुरसुकून महसूस करने लगा। मैं आयतल कुर्सी में मशगूल था कि इसने मुझे कहा, लो भाई, हमारा घर आ गया। मैंने अचानक कहा, क्या मतलब हमारा घर? सिर्फ मेरे अकेले का घर है। मगर मेरा घर कहाँ है? ये तुम मुझे कहाँ ले आई हो? फिर इसने मुझे कहा, मैं तुम्हें इसलिए यहाँ लेकर आई हूँ कि तुम्हें बता सकूँ कि मैं कोई चुड़ैल नहीं हूँ, बल्कि तुम्हारी तरह एक इंसान हूँ। मगर तुम यकीन नहीं कर रहे, बार बार आयतल कुर्सी पढ़ रहे हो। तुम्हें बताया है ना कि मैं चुड़ैल नहीं हूँ, मगर तुम यकीन नहीं कर रहे। मैंने इसकी ये बात सुनी और कहा, फिर तुम ये कैसे जान लेती हो कि मैं आयतल कुर्सी पढ़ रहा हूँ, जबकि आयतल कुर्सी तो मैं अपने दिमाग में ही पढ़ रहा होता हूँ। फिर इसने कहा, देखो, हर बंदे के पास कोई ना कोई फ़न ज़रूर होता है ना, जैसे कि तुम एक बहुत बड़े पुलिस वाले हो, किसी भी केस को बड़ी आसानी से हैंडल कर लेते हो। ये तुम्हारी फ़न ही है, और दिमाग में क्या है, ये फ़न मेरे पास है, समझे? इसकी बात सुनकर मैं काफ़ी हद तक मुतमिन हो गया, मगर फिर एक सवाल जहन में आया कि इसने कैसे जाना कि मैं पुलिस वाला हूँ। लेकिन फिर अपने ही सवाल से शर्मिंदा हो गया कि लड़की जहन पढ़ लेती है, ये बात भी मेरे जहन में आ गई होगी। अब मैं इससे पूरी तरह मुतमिन हो गया था। फिर इसने मुझसे पूछा कि तुम्हारा नाम अहमद है, और मैंने इस बात में सर हिला दिया। और क्या करता, मैं तो इसकी हर बात को इसका फ़न ही समझ रहा था। फिर मेरी नज़र इसकी बालों पर पड़ी।
آہ کیا بال تھے، لمبے اور گھنے، بس میں تو اس پر پوری طرح فدا ہو گیا تھا۔ پھر اس نے کہا بھائی یہ تو بتاؤ کہ تمہیں جگہ کیسی لگی؟ اور میں نے جگہ دیکھی تو ایک اور خیال آیا، یہ کیسی جگہ ہے دوستو، یہ کون سا دیار ہے؟ بس اس وقت میرا دماغ خراب تھا کہ قبرستان میں یہ خیال آیا، لیکن مجھے کوئی احساس نہیں تھا کہ یہ قبرستان ہے یا کوئی حسین باغ۔ میں تو اس کا بے پناہ حسن دیکھ کر گرتا ہی جا رہا تھا۔ پھر اس نے کہا یہ جو باتیں تم سوچ رہے ہو اگر مجھ سے کہو تو کتنا اچھا ہوگا، مگر تم تو کیسے ہو؟ میں جتنے بھی آدمی یہاں لے کر آئی ہوں سب اتنی اچھی باتیں کرتے تھے، مگر تم ایک دم چپ بیٹھے ہو، بس دماغ میں ہی سوچتے جا رہے ہو۔ چلو مجھ سے کوئی بات کرو۔ ویسے ایک بات کہوں احمد، میں نے اس بات میں سر ہلایا، کتنا اچھا ہو کہ ایسے موسم میں بارش بھی ہو جائے۔ میں نے یہ سنا اور کہا ہاں واقعی کتنا رومانٹک موسم ہو جائے گا۔ یہ بات میں نے ہونٹ ہلا کر کہی، بس یہ کہنا تھا کہ ایک دم سے بارش ہونے لگی، اور بارش بھی اتنی تیز کہ میں نے پوری زندگی میں اتنی تیز بارش نہیں دیکھی تھی۔ میں نے یہی بات اب اس سے ہونٹوں سے کہی، مگر یہ کیا، اس نے تو میرا ہاتھ تھام لیا تھا۔ ابھی اس نے میرا ہاتھ تھاما ہی تھا کہ قسمت ماری مجھے چھینک آنی شروع ہو گئی، شاید مجھے بخار ہو گیا تھا۔ بھائی ظاہر سی بات ہے اتنی تیز بارش اور بخار نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے اسے کہا بارش تیز ہو رہی ہے، یہاں کوئی کمرہ وغیرہ نہیں ہے؟ اس نے کہا کمرہ تو نہیں ہے، البتہ بارش کم ہو سکتی ہے۔ بس اس نے یہ کہا اور بارش رک گئی۔ میری ان چیزوں کی طرف کوئی توجہ نہ تھی، اور یہ سب اس کے کہنے سے ہو رہا ہے۔ میں تو بس اس کے بے پناہ حسن پہ مر مٹا تھا۔ میں نے کہا اچھا یہاں کوئی اور نہیں ہے؟ تو اس نے کہا نہیں ہے، صرف ہم دونوں ہیں۔ پھر میں نے کہا میرا لیٹنے کو دل چاہ رہا ہے۔ تو اس نے کہا اچھا میں ابھی جگہ بناتی ہوں۔ بس یہی کہنا تھا کہ پاس ہی ایک قبر تھی، اس میں سے ایک مردہ اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ دیکھ کر تو میں ایک دم سے بوکھلا گیا اور چکر کھا کر زمین پر گر گیا، اور جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے گھر میں تھا۔ سب گھر والے میرے ارد گرد کھڑے مجھے دیکھ رہے تھے، اور میری امی مجھے ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کر رہے تھے۔ اور پھر ابو نے مجھ سے پوچھا کہ فیاض بیٹا رات کو کیا ہوا تھا؟ مجھے یہ نام کچھ اجنبی سا لگا، اور میں نے ابو سے پوچھا فیاض کون ہے؟ اور ابو نے بڑے پیار سے جواب دیا بیٹا تمہارا نام فیاض ہے، اور کس کا؟ میں ایک دم بھڑک اٹھا، نہیں میرا نام فیاض نہیں ہے، میرا نام احمد ہے، احمد۔ اور مجھے یہاں کون لے کر آیا ہے؟ میں نے واپس اسی کے پاس جانا ہے، میں اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، میں نے اسی کے پاس جانا ہے، میں نے اسی کے پاس جانا ہے۔ یہی لفظ کہتا ہوا میں دوبارہ بے ہوش ہو گیا۔ پھر ایک دن بعد مجھے ہوش آیا، مگر کمرے میں کوئی نہ تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے اپنی طرف بلا رہی ہو۔ میں مکمل طور پر اس کے عشق میں گرفتار ہو چکا تھا۔ پھر اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، اور میرے ابو کمرے میں داخل ہوئے اور کہا اب کیسے ہو فیاض بیٹا؟ مگر جیسے ہی ابو نے نام لیا میں پھر بھڑک اٹھا، نہیں میرا نام فیاض نہیں ہے، میرا نام فیاض نہیں ہے، مجھے نہیں پتا میرا نام فیاض نہیں ہے۔ میں بچوں جیسی حرکتیں کرنے لگا، اور میرے ابو کو کچھ شک سا ہوا کہ ضرور کچھ ہوا ہے۔ پھر اگلے ہی دن میرے ابو مجھے ایک بزرگ کے پاس لے گئے۔ انہوں نے میرا ایک ہفتہ علاج کیا، مجھے اپنے نام کی پہچان ہو گئی۔ پھر اس بزرگ نے مجھ سے ساری بات پوچھی اور میں نے بتا دی۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہاری سب سے بڑی غلطی تھی کہ جب تم آیت الکرسی کا ورد کر رہے تھے جو تم نے روک دیا، یہ سب سے بڑی غلطی تھی۔ ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا، کبھی خوبصورتی دے کر ڈھیلے نہ پڑنا۔ ہماری قوم کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ خوبصورتی جیسا ہم سے کہتی ہے ہم ویسا ہی کرتے ہیں، اور خدا کی ذات کو بھول جاتے ہیں۔ جہاں تم نے آیت الکرسی کا ورد چھوڑا تھا وہ تمہاری محبت یا عشق نہیں تھا، بلکہ تمہارا ہوس تھا، اور خدا کے علاوہ یہ کوئی نہیں جان سکتا کہ دل و دماغ میں کیا ہے۔ اس وقت تمہیں صرف اس کی خوبصورتی یاد تھی اور کچھ نہیں۔ وہ جو کچھ کہہ رہی تھی اس لیے تمہیں سچ لگ رہا تھا، اور تم اس دن اس لیے بچ گئے تھے کہ اذان ہو رہی تھی۔ جاؤ اور آج کے بعد ہمیشہ سچ کو تسلیم کرنا اور کچھ نہیں۔ آج اس بات کو تقریباً 5 سال گزر گئے ہیں، مگر خدا کا شکر ہے اب میں تبدیل ہو گیا ہوں، اور اس بزرگ نے مجھے بتایا تھا کہ وہ لڑکی چڑیل ہی تھی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، تاکہ ہم آنے والے دنوں میں آپ کے لیے مزے کی سٹوریز لے کے آتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔